बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। स्ट्राइक 3 में मैं ज़की रहमान एक दफ़ा फिर आपको कहता हूँ खुशामदीद। नाजरीन, जैसे आपको पता है हमारा प्रोग्राम स्ट्राइक 3 हर हफ्ते, जैसे हफ्ते में 2 दफ़ा होता है, हर हफ्ते बेहतरी की तरफ गामजन है। हमारी जो कोशिश थी कि यूथ की आवाज़ आप तक पहुँचाना, और रहेगी इंशाल्लाह। यूथ का पर्सपेक्टिव और स्पेशली पाकिस्तान आजकल जिन क्राइसिस में, जैसे हमने क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी की बात की, स्पेशली यूथ के हवाले से, उन क्राइसिस का सोल्यूशन हम यहाँ पे बैठ के अपने नौजवान दोस्तों के साथ, जो स्ट्राइकर्स हैं तीनों, उनके साथ बैठ के कोशिश करते हैं कि उसका कोई सोल्यूशन निकल आए। तीनों स्ट्राइकर्स मेरे साथ फिर एज यूजुअल बैठे हुए हैं, उठने का नाम नहीं लेते यहाँ से, हफ्ते में 2 दफ़ा जरूर आते हैं आपके सामने जी। माशाल्लाह, फहीम, फातिमा एंड हारिस, इनसे आपकी जान पहचान ऑलरेडी है। जैसे आपको पता है कि फ्राइडे के दिन हमारा एक गेस्ट भी होता है प्रोग्राम में। आज जो मेरे साथ गेस्ट हैं वो हैं सैयद जैद जमान हामिद साहब, सिक्योरिटी एंड डिफेंस एनालिस्ट हैं जी। आपको खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। जमान साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। नाज़रीन को भी बताते चलूँ, और सर आपको ऑलरेडी जैसे मैंने बताया कि आज हमारे प्रोग्राम का जो उन्वान है स्पेशली वो है आज का नौजवान, और फिर उसके बाद मुस्तकबिल का पाकिस्तान, उसके हवाले से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो हम हर एक प्रोग्राम में क्वेश्चन उठाते जा रहे हैं और उसके मुख्तलिफ जवाबात आते जा रहे हैं मुख्तलिफ गेस्ट्स के हवाले से, टेलीफोन कॉल्स पे भी लोग बताते हैं, आपके ख्याल में पाकिस्तान का नौजवान आज कहाँ खड़ा है? देखिए, पाकिस्तान का नौजवान, अगर हम मुख्तसरन सिर्फ आपको ये बताएं कि इससे ज्यादा अवेयर जनरेशन हमने पैदा नहीं की पाकिस्तान की तारीख में। इससे ज्यादा बेदार, इससे ज्यादा अवेयर, इससे ज्यादा सेंसिबल जनरेशन हमारे पास नहीं। लेकिन एट द सेम टाइम ये सबसे ज्यादा कंफ्यूज जनरेशन भी है। और उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान बनने के बाद जो 60 साल 62 साल जो हमारा आइडियोलॉजिकल एसेट था, जिसकी बुनियाद पर हमने इतना बड़ा मुल्क बनाया था जी। पाकिस्तान बना क्या था? पाकिस्तान इज नॉट अ कंट्री। हम लोगों ने एक तारीखी इनकलाब बर्पा किया है। ह्यूमन हिस्ट्री में ऐसी मिसालें सिवाय मदीने की रियासत के और कोई दूसरी मिसाल नहीं है कि एक आइडियोलॉजी के बेस पर इतनी बड़ी माइग्रेशन की गई हो, इतना सैक्रिफाइस किया गया हो, और एक उसके बाद एक रियासत हासिल की गई हो। मगर वो रियासत एक आइडियोलॉजी के बेसिस पे थी। आप पाकिस्तान की आइडियोलॉजी निकाल दीजिए, पाकिस्तान की रियासत बेमानी होकर रह जाती। तो हमारे बड़ों ने जिन्होंने पाकिस्तान बनाया और जिस आइडियोलॉजी के जरिए वो लाखों को मोबिलाइज कर सके, पाकिस्तान बनने के बाद हमने उस आइडियोलॉजी को घुमा दिया। सही। अब मुझे खुद बताइए, क्या अल्लामा इकबाल ने वो जो इतनी खूबसूरत किताबें लिखी, असरार खुदी, रमूज बेखुदी, पस जबायत कर, अक़वाम शर्क़, जावेद नामा, और तमाम का तमाम उनका कुल्लियात इकबाल, जो उर्दू का एक खजाना उनके पास रखा हुआ है, हमने पाकिस्तान बनने के बाद अपनी कौम को, उस आइडियोलॉजिकल खजाने को अपनी कौम को ट्रांसफर किया या नहीं किया? हम भूल बैठे। अल्लामा इकबाल की अगर आप जिस चीज से लोग वाकिफ है वो सिवाय लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी के अलावा कुछ जानते ही नहीं कि इकबाल ने कौमों के रूज ज़वाल के असबाब क्या बताए थे, नस्लों की तैयारी कैसे करनी है, कौमें बनती किस तरह, तबाह किस तरह होती हैं, कौमों के रूज ज़वाल के असबाब क्या हैं, इंसान एक स्पिरिचुअल डायमेंशन में अपनी हकीकत कैसे हासिल करता है, हमने वो सब नहीं बताया। सही। नतीजा ये हुआ कि हमारी तमाम जनरेशन जो इससे पहले आती रही हैं वो कंफ्यूज रही हैं। उससे पहले तो, आज से पहले तो इंफॉर्मेशन एज भी नहीं थी। आज से पहले तो इस तरह इंटरनेट कम्युनिकेशन सिस्टम, सैटेलाइट्स और ये तमाम जो साइबर वर्ल्ड है एग्जिस्ट नहीं करती थी। ये तो हमारी पहली जनरेशन है जिसके पास एक्सेस है इन चीजों का, जिसकी वजह से इसको रसाई तो हुई है इंफॉर्मेशन की। दे आर ऑन वन हैंड दे वांट टू नो देयर आइडेंटिटी, इसमें तो कोई शुबे की बात नहीं है। ये मालूम करना चाहते हैं हम हैं कौन, हु आर वी, हमने पाकिस्तान क्यों बनाया, ये बेसिक सवाल ही उठाते हैं बार बार। दूसरी तरफ वो ये देखते हैं कि इस बात के बावजूद कि हम एक कंफ्यूज नेशन है, पूरी मगरिब की और मशरिक और मगरिब से, हिंदुस्तान एक तरफ और यूरोप और अमेरिकन एक तरफ, हमें मुसलमान होने की वजह से मार भी रहे हैं। तमाम ऑक्यूपाइड लैंड इस वक्त पूरी दुनिया में मुसलमान हैं। एक तरफ फलस्तीन का जुल्म सितम आप देखिए, चेचनिया का देखिए, बोस्निया का देखिए, अफगानिस्तान का देखिए, इराक का देखिए, कश्मीर का देखिए। तो ये मुसलमान बच्चे, नौजवान नस्ल सवाल करती है कि ए, हम हैं कौन, नंबर दो हम पर ये इन्वेजन्स क्यों हो रही हैं, व्हाई आर दे डूइंग दिस टू अस, और नंबर 3 हम इस जिल्लत और ह्यूमिलिएशन से कैसे निकल सकते हैं। क्योंकि देखिए, इज्जत सबको प्यारी होती है, हर कोई अपनी इज्जत और ऑनर चाहता है। कोई ये नहीं चाहता कि आपको पाकिस्तानी हो तो आपको पाकी का लफ्ज कहा जाए, आपको दहशतगर्द कहा जाए, आपको गालियां दी जाए, आपको इंसल्ट किया जाए सिर्फ इसलिए कि आप एक सब्ज हिलाली पासपोर्ट अपने साथ रखते हैं। पीपल वांट टू आस्क दिस क्वेश्चन, हु आर वी। मुसलमान दुनिया में ह्यूमिलिएशन देखते हैं। अभी जो गाजा के ऊपर इसराइल ने हमले किए,
پوری مسلمان دنیا تماشا دیکھ رہی تھی, حکومتیں تماشا دیکھ رہی تھیں, لیکن نوجوان سڑکوں پہ نکلے پوری دنیا میں احتجاج کرنے کے لیے کہ ظلم کیا ہو رہا ہے. ایک ریفیوجی کیمپ کے اوپر ایک پوری سپر پاور کی طاقت رکھنے والا اسرائیل اس طرح حملے کر رہا ہے اس کے اوپر کہ جیسے کوئی خوفناک جنگ ہو رہی ہے. اور پاکستان میں بچوں نے کس طرح اس پہ ریزسٹ کیا اور جلوس نکالے. The point is کہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے بیدار, سب سے اویئر اور سب سے پولیٹیکلی کانشیس جنریشن اس وقت ہمارے پاس ہے. یہ کنفیوزڈ ہے اس لیے کہ مذہبی رہنما کولیپس کر چکے ہیں. کوئی مذہبی قیادت ہمیں نہیں ملتی کہ جو ان کو گائیڈ کر کے روحانی طور پہ تربیت کر سکے. ان کی اقبال کو پڑھایا نہیں جا رہا. سیاسی لیڈر ہماری تاریخ کے کرپٹ اور ناپاک ترین لیڈرز ہیں جس وقت ہم پہ مسلط ہوئے ہیں. اور میڈیا آزاد نہیں ہے. I'll be very honest with you, میڈیا آوارہ ہے. 60 چینل کھلے ہوئے ہیں اور پاکستان میں سائیکیٹرک پیشنٹس کی, ذہنی مریضوں کی تعداد بڑھ گئی ہے اس بریکنگ نیوز سنڈروم سے. پشاور میں دھماکے کی آواز سنی گئی, بریکنگ نیوز آ رہی, تھوڑی دیر کے بعد سلنڈر پھٹا تھا. سو دس مائنڈ سیٹ وچ از چیپ جرنلزم, وچ از گھٹیا پروپیگیشن ٹو بی آنےسٹ, اور اس کے نتیجے میں قوم جو ڈپریشن کا شکار ہو گئی ہے. لیکن اور یہ ظاہر ہے نوجوان ہمارے سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم واٹ وی سی از کہ دس از اے ویری ڈیفائنڈ جنریشن. یہ ریزسٹ کرنا چاہ رہی ہے, یہ شکست ماننے والی جنریشن نہیں ہے. لہذا واٹ آئی فیل ٹوڈے از کہ ہم اپنی تاریخ کے سب سے حیرت انگیز دور میں داخل ہو چکے ہیں کہ جہاں ہمیں ایسٹ پاکستان کے بعد سب سے بڑے چیلنج کا مقابلہ ہے, اور دوسری طرف سب سے زیادہ بیدار جنریشن ہمارے پاس ہے کہ جو ریزسٹ کر کے پاکستان کے جھنڈے کو بلند رکھنا چاہتی ہے. اب نوجوان ملک چھوڑ کر بھاگنے کی بات نہیں کر رہے, اب یہ بات نہیں کر رہے کہ ملک ٹوٹ جائے گا اور ہم کولیپس کر جائیں گے. The response from the youth is we'll stay, we'll fight back and we'll reclaim the land. تو الحمدللہ ہمیں تو ہر آنے والا دن پچھلے دن سے بہتر نظر آ رہا ہے. I'm most hopeful, I'm most fascinated by this new generation that we have. جی فہیم, میں تھوڑا سا آپ سے آئی ایگری ود یو, مطلب بہت اچھی بات ہے, لیکن تھوڑا سا میں پوچھنا چاہوں گا کہ ہماری یوتھ, آپ نے خود کہا کنفیوزڈ ہے اور بیدار بھی ہے, چلیں مطلب دے آر آسکنگ کوسچنز, دیٹس اے گڈ, دیٹس اے پازیٹیو تھنگ. لیکن اس سارے کے ہونے کے باوجود بہت سارے لوگ جنہیں ہم ملتے ہیں وہ مطلب ینگ لوگ ہیں, وہ اپنے آپ کو بھی دیکھتے ہوئے اور اپنے ماحول کو دیکھتے ہوئے بھی ڈس اپوائنٹڈ بہت زیادہ محسوس کرتے ہیں. مطلب ایک مایوسی کا ایک ہے, مطلب وہ لیول جس کو ہم شاید اتنی آرام سے رد نہیں کر سکتے. یہ کہہ دینے سے کہ مایوسی نہیں ہے تو آپ انکار نہیں کر سکتے. وہ کیا چیز ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس مایوسی سے نکلنے کے لیے ان کے پاس راستہ کیا ہے؟ کیا آپ کے پاس بھی کوئی راستہ ہے؟ بیکاز there are a lot of words being said, there are a lot of things, you know, وہ باتیں بہت زیادہ کی جا رہی ہیں. وہ جو میڈیا کا آپ نے ذکر کر دیا اس پہ بھی بہت سارے لوگ بڑے کانفیڈنٹلی اور بڑے زبردست قسم کے کامنٹس دے رہے ہیں, بٹ کیا ان کے پاس بہت اچھا سوال فہیم نے کیا, مایوسی سے نکلنے, اس کا راستہ, اس کنفیوژن سے نکلنے. اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں ہدایت کا راستہ حاصل کرنا چاہتا ہوں لیکن میں قرآن نہیں پڑھوں گا, then it's a contradiction in itself. یار تمہارے پاس قرآن رکھا ہوا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و سنت موجود ہے, تم اگر اس کو نہیں پڑھو گے پھر کہو میں کنفیوزڈ ہوں, گمراہی میں ہوں, مجھے راستہ نہیں مل رہا. That's a ridiculous statement. اسی طرح پاکستان کے نوجوانوں کو, پاکستان کی ہماری پرٹیکولر انوائرمنٹ ہے, ہندوستان کے مسلم, پاکستان کی یہ جو خطہ ہے اس کا اپنا مزاج ہے. جو علامہ اقبال نے بھی جب اس خطے میں شاعری کی گفتگو کی تو آپ دیکھیں گے کہ اردو اور فارسی میں کی انہوں نے, اور اس نوجوان نسل کے لیے کی جو اس خطے میں بستی ہے. اور قرآن و سنت کی سب سے فیسنیٹنگ تشریح جو آج کے دور کے نوجوان کو جس کی ضرورت ہے وہ علامہ اقبال نے اپنے کلام میں کی. تو جب ہم سے لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم کیا کریں, ہم کہتے ہیں تم نے اقبال پڑھا, اور اگر اقبال نہیں پڑھا then you have no right to complain, کیونکہ اقبال کو حکیم الامت کہا گیا. بھائی جب انسان مریض ہوتا ہے تو ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, ڈاکٹر کے پاس نہ جائیں کہیں میں مریض ہوں لیکن میرا علاج بھی نہیں ہو رہا, حکیم الامت کے پاس جائے بغیر امت کا علاج نہیں ہے. اور نوجوان, اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ ہم اپنے جب دوسرے پروگرام کرتے ہیں تو مسلسل ہمارا مشن ہی اقبال کو ریوائیو کرنا ہے. اقبال کا وہ رول جو پاکستان بناتے وقت تھا, یقین کیجئے اقبال کے اوور آل مشن اور اسٹیچر میں بہت چھوٹا رول ہے. پاکستان بنانا واز اے اسٹریٹجک آبجیکٹو. یس, پاکستان نہ ہوتا تو ہم کچھ بھی نہ ہو سکتا تھا, لیکن پاکستان بنانا تو بذات خود مقصد نہیں تھا. پاکستان بنا کر ایک نسل پیدا کرنی تھی جس نے امت مسلمہ کی قیادت سنبھالنی تھی. پاکستان was supposed to become the greatest nation on this earth. We were supposed to lead the Muslim world. We were supposed to create United States of Islam. یہ سب اقبال کے الفاظ ہیں.